यहाँ से एक पकड़ और शिद्दत और खौफनाक तबाही शुरू हो जाएगी। जिसकी नेकियां ज़्यादा हो गई उसके लिए ऐलान होगा कि ये कामयाब हो गया है, इसे जन्नत का जोड़ा पहनाओ और इसे जन्नत का ताज पहनाओ, इसे जन्नत के जेवर से सजाओ, औरत है या मर्द है। तो जब ये ऐलान होगा तो इसका कद निकल के 130 फुट हो जाएगा। अभी हम 5 फुट, 5.25 फुट, 6 फुट के लोग हैं। जब अल्लाह की तरफ से ऐलान होगा ये कामयाब हो गया तो यूं उसका कद निकलेगा और 130 फुट पे जाकर वो कद उसका खड़ा होगा और अल्लाह उसे जन्नत का लिबास का 100 जोड़े पहनाएगा। हर जोड़े का रंग अलग होगा, हर जोड़ा जोड़े के पीछे नजर आएगा। ये मैंने कुर्ता पहना है, इसके नीचे बनियान है, आपको नजर नहीं आ रही, मुझे भी नजर नहीं आ रही, लेकिन वहाँ 100 जोड़े जो पहनेगा हर जोड़ा पीछे नजर आएगा, नजर आएगा, नजर आएगा, नजर आएगा। 100 के 100 जोड़े नजर आएंगे। 100वां जोड़ा उसके जिस्म को छुपाएगा और उसके चेहरे पर उसी के मुताबिक हुस्न और जमाल के जलवे अल्लाह ताला दिखाएगा। और उसके सर के ताज में जो मोती लगे हुए हैं, सबसे छोटे मोती को उठा के पकड़ के दुनिया में रखो यहाँ, तो ज़मीन से लेकर आसमान तक खुशबू फैल जाएगी। और जन्नत की लड़की भी उसके साथ 130 फुट की अल्लाह ताला ने पैदा फरमाई। जन्नत हम है 5, 5.25, 6.5। हम बनते हैं मिट्टी से, आग से, पानी से, हवा से। वजअलना मिनल माइ कुल्ल शैइन हय, पानी। वल्लाहु खलक़कुम मिन तुराब, मिट्टी। तो मिट्टी भी है, पानी भी है, आग भी है, हवा भी है। लेकिन अल्लाह ताला ने जन्नत की लड़की को जो बनाया है वो मुश्क, अंबर, ज़ाफ़रान, काफूर से बनाया है। जन्नत में उनको पैदा करने के लिए कोई खामिद बीवी का मिलाप नहीं है कि किसी जन्नत की औरत को हमल होता है, फिर वो बच्ची पैदा होती है, वो बड़ी होकर हूर बन जाती है। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। बल्कि क्या है, जन्नत में एक नहर है, उसका नाम है बैदख। वो मोतियों से ढकी हुई है। उसमें मुश्क, अंबर, ज़ाफ़रान, काफूर हर वक्त ऐसे पानी की तरह चल रहा है। जब अल्लाह किसी लड़की को पैदा करने का इरादा करता है तो अपने नूर की तजल्ली डालता है और उससे मुकम्मल 130 फुट की लड़की निकल के बाहर आ जाती। लिबास समेत, ये नहीं कि वो जैसे बच्चा नंगा पैदा होता है, ऐसे नहीं, पूरे लिबास के साथ 100 जोड़ों के साथ वो बाहर आती है और फरिश्ते उनके ऊपर मोतियों के खेमे लगा देते हैं। जन्नत का सबसे छोटा खेमा एक मोती का 60 मील लंबा चौड़ा होगा। 60 मील लंबा चौड़ा एक खेमा होगा। फिर वो सारी मिल के इकट्ठी होके गाती हैं, ऐना खुत्ताबुना ऐना रिजालुना ऐना मन नहनु लहू। कहाँ हैं हमसे मंगनी करने वाले, कहाँ हैं हम हमारा शौक रखने वाले, कहाँ हैं हम में जिनके लिए अल्लाह ताला ने पैदा किया है। उनका ये नगमा पूरी जन्नत को मस्त कर देता है। वो मिलकर गाती हैं और जन्नत की हवा जन्नत के दरख्तों को बतौर म्यूजिक इस्तेमाल करती है। तो दरख्तों का म्यूजिक होता है, हवा म्यूजिशन, मौसीकार होती है। और वो जन्नत की लड़कियों का गाना ये है, अला व नहनुल खालिदातु फला नमूतु अबदा व नहनुन नाइमातु फला नबअसु अबदा व नहनुर राज़ियातु फला नस्खतु अबदा व नहनुल मुक़ीमातु फला नरहलु अबदा व नहनुल कासियातु फला नअरा अबदा व नहनु तय्यिबातु फला नफ़लु अबदा व नहनुल वफ़ियातु फला नग़दरु अबदा। ये लंबा गाना है, मुझे भी बड़े ज़माने बाद अचानक ये हदीस याद आई। 15-20 साल पहले ये मैं कहा करता था, आज अचानक आपकी बरकत से उनका अधूरा नगमा याद आ गया। चंद आगे भी हैं, वो ज़हन से निकल रहे हैं। वो मिलकर गाती हैं कि देखो हम हमेशा जिंदा, हमें मौत नहीं आई, हम हमेशा तरोताज़ा, हम पे बुढ़ापा नहीं आया, हम हमेशा राज़ी रहने वाली, हम कभी लड़ती नहीं हैं, हम हमेशा हुस्न व जमाल वाली, हम पे बदसूरती नहीं आती, हम हमेशा वफादार, हम अपने खामन से लड़ाई नहीं करती, हम हमेशा पाक पाकीज़ा, हमें पेशाब पखाना हैज़ नफास नहीं है, हम हमेशा वफादार, हम कभी अपने खामन का दिल नहीं दुखाती हैं। ऐना खुताबुना ऐना रिजालुना, है कोई हमसे मंगनी करने वाला, है कोई हमसे निकाह करने वाला। ये उनका नगमा पूरी जन्नत में गूंजता है। अल्लाह ताला ने फिर उसमें से बाज़ ख़ास किस्म की लड़कियों को पैदा फरमाया है। मेरे मुस्लिम शरीफ की रिवायत है,
فرمان ہے کہ ایک جنت کی لڑکی ہے جس کا نام ہے عینا. عینا عینا کہتے ہیں موٹی آنکھ والی. ہر جنت کی لڑکی کی آنکھیں موٹی ہیں، لیکن وہ اس سے بھی زیادہ کوئی اعلیٰ درجے کی چیز ہے. تو وہ اس قدر جمال و کمال ہے، جب وہ اپنے محل سے باہر نکلتی ہے تو 70,000 نوکر اس کے دائیں طرف ہوتے ہیں اور 70,000 بائیں طرف ہوتے ہیں. 1,40,000 اس کے نوکر ہوتے ہیں جن کے درمیان وہ چلتی ہے. اس کا حسن و جمال ایسا ہے کہ جنت کی لڑکیاں بھی اس کے اوپر عاشق اور اس کو دیکھ کر حیران ہوتی ہیں کہ اللہ نے یہ کیا بنا دیا ہے. اس کے جب وہ نکلتی ہے تو ایک اعلان کرتی ہے، این الآمرون بالمعروف والناہون عن المنکر انی لکل من امر بالمعروف ونہا عن المنکر. کہاں ہیں بھلائیوں کے پھیلانے والے اور کہاں ہیں برائیوں کے مٹانے والے؟ جو اس کام کا ہے میں اس کی ہو گئی، جو اس کام کا ہے میں اس کی ہو گئی. میں نے انگلینڈ میں بیان کیا، بہت پرانی بات ہے، عینا کا ایک لمبا قصہ بھی ہے، وہ چھوڑتا ہوں. تو وہ میں نے بیان کیا تو ایک نوجوان بڑے جوش میں آیا میرے پاس، کہنے لگا مولانا صاحب ایک مسئلہ پوچھنا ہے. پوچھو. یہ عینا ایک ہے یا زیادہ ہے؟ عینا ایک ہے یا زیادہ ہے؟ میں نے کہا کیوں پوچھتے ہو؟ کہنے لگا ایک ہے پھر تو ملتی نہیں، کوئی صحابی لے جائے، اور اگر زیادہ ہیں تو ہم بھی طلبگار ہیں. میں نے یہ جو ابھی میں نے آپ کو حدیث پہلے سنا دی، جنت میں ایک نہر ہے جس کا نام ہے بیدخ. اللہ اس میں سے جیسی حور چاہتا ہے بنا کے باہر کھڑی کر دیتا ہے. اور میں نے کہا اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے، جتنے تبلیغ والے بڑھتے جائیں گے اتنی اللہ عینا پیدا کرتا جائے. پھر جنت الفردوس. آج پھر ایک اور یاد آ گئی آپ کی برکت سے. ایک جنت کی حور اس کا نام ہے لعبہ. لعبہ کیوں ہے کہ وہ سب سے زیادہ اپنے خامند کے ساتھ ہنسی مذاق کرے گی، کھیل کود کرے گی، اس کو سب سے زیادہ خوش کرے گی، اس لیے اس کا نام ہے لعبہ. تو وہ اتنی حسین ہے کہ ساری جنت کی حوریں بھی اس پہ عاشق ہیں. جمیع الحور العین عشاق اللہ. جنت کی حوریں بھی اس پر عاشق ہیں، اور وہ اتنے خوبصورت ہے کہ اگر موت مر نہ گئی ہوتی تو اس کو دیکھتے ہی جنتی کا کلیجہ پھٹ جاتا، گر کے مر جاتا، وہ اتنی خوبصورت. اور جنت کی لڑکیاں لائبہ سے کہتی ہیں، لائبہ یہ سکھر والوں کو پتہ نہیں تو کیسی ہے. اگر انہیں پتہ چل جائے نا کہ تو کیسی ہے تو سارے 3 چلے لگائیں گے، ایک بھی واپس نہیں جائے گا، کوئی بھی گھر نہیں جائے گا، سب 3 چلے میں نکلیں گے. لجدوا فیکی لو یعلم الطالبون لجدوا فیکی. اگر تجھے دنیا کے لوگ دیکھ لیں تو صرف تجھے حاصل کرنے کے لیے زندگی کی ہر شے فنا کر دیں گے. اس کے ماتھے پہ لکھا ہوا ہے مکتوب بین عینیہا او فی نحرہا، یا یہاں لکھا ہوا ہے یا یہاں لکھا ہوا ہے، یہ اس جگہ یہاں یا یہاں دونوں ہے. من احب ان یکون لہ مثلی فلیعمل برضاء ربی. جو مجھے راضی کرنا، جو مجھے لینا چاہتا ہے وہ اپنے رب کو راضی کر لے، میں اس کی ہو گئی. تو بھائیو، دنیا ہو یا آخرت ہو، دین ہی ذریعہ ہے دنیا اور آخرت میں نجات پانے کا اور کامیاب ہونے کا.